वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। एक और सबक के साथ आज हम हाजिर हैं। आज हम पढ़ेंगे तख्ती नंबर 9 का पार्ट 2, यानी जहाँ पर हमने गुज़िश्ता वीडियो में रोक दिया था उधर से हम आगे पढ़ेंगे। तो इस वाले लफ्ज़ से हम शुरू करेंगे। तो शुरू करते हैं। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। लाम या ज़बर लै, सीन ज़बर सा, लैस लैस, मीम अलिफ ज़बर मा, लाम दो ज़बर लन, मालन माला, नून अलिफ ज़बर ना, रा दो ज़बर रन, नारन नारा, मीम अलिफ मद ज़बर मा, हमज़ा दो ज़ेर इन, मा इन मा, वाव या ज़बर वै, लाम दो पेश लुन, वैलुन वैल, या वाव ज़बर यौ, मीम दो ज़ेर मिन, यौमिन यौम, या ज़बर या, रा ज़बर रा, यारा, हा उल्टा पेश हू, याराहू यारा, हा अलिफ ज़बर हा, सीन ज़ेर सी, हासी, दाल दो ज़ेर दिन, हासिदिन हासिद, हा अलिफ ज़बर हा, फा ज़ेर फी, हाफी, ज़ा दो पेश ज़ुन, हाफिज़ुन हाफिज़, दाल अलिफ ज़बर दा, फा ज़ेर फी, दाफी, क़ाफ दो ज़ेर क़िन, दाफ़िक़िन दाफ़िक़, शीन अलिफ ज़बर शा, हा ज़ेर ही, शाही, दाल दो ज़ेर दिन, शाहिदिन शाहिद, आइन अलिफ ज़बर आ, बा ज़ेर बी, आबी, दाल दो पेश दुन, आबिदुन आबिद, आइन अलिफ मद ज़बर आ, हमज़ा ज़ेर ई, आई, लाम दो ज़बर लन, आइलन आइला, गैन अलिफ ज़बर गा, सीन ज़ेर सी, गासी, क़ाफ दो ज़ेर क़िन, गासिक़िन गासिक़, नून अलिफ ज़बर ना, ज़ाद ज़ेर सी, नासी, रा दो ज़ेरिन, नासिरिन नासिर, वाव अलिफ ज़बर वा, लाम ज़ेर ली, वाली, दाल दो ज़ेर दिन, वालिदिन वालिद, हमज़ा ज़बर आ, आइन वाव पेश ऊ, अऊ, ज़ाल पेश ज़ु, अऊज़ु अऊज़, हमज़ा ज़बर आ, काफ या ज़ेर की,
أكي دال پیش دو أكيد أكيد يا زبر يا خا ألف زبر خا يا خا فا پیش فو يا خافو يا خاف يا زبر يا دال کڑی زبر دا یدا ها پیش هو یداهو یدا یا پیش یو قاف الف زبر قا یقا لام پیش لو یقالو یقال تا پیش تو را کڑی زبر را تو را بعد و زبر بن تو را بن تو را با حازر حی سین الف زبر سا حسا بعد و زبر بن حسابا حسابا سین پیشو با الف زبر با صبا تا دو زبر تن صباتا صباتا سين زير سي را ألف زبر را سيرا جيم دو زبر جن سراجا سراجا سين زبر سا لام کھڑی زبر لا سلا میم دو پیش من سلام سلام شین زیر شی دال الف زبر دا شیدا دال دو زبر دن شدادا شدادا شين زبر شا را ألف زبر را شرا بعد زبر بن شرابا شرابا صاد زبر صا واو ألف زبر وا صوا بعد زبر بن صوابا صوابا طا زبر طا عين ألف زبر عا طعا ميم دو زير من طعام طعام عين زبر عام ذال ألف زبر ذا عذا بعدو پیش بن عذاب عذاب عين زبر عام طا ألف مد زبر طا عطا همزة دو زبر أن عطاء عطاء غين پیش غو سا ألف مد زبر سا غسا همزة دو زبر أن غساء غساء صدق اللہ العظیم. फ़ायदा आम्मा के तौर आप इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करें और इस पे कमेंट्स करें जहां पर हमें रहनुमाई की ज़रूरत हो
और हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब करें। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।